एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग की जानिब से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जुमे का दिन है और ये रबीउल अव्वल का पहला जुमा है, तो आप सब जुमे का बहुत ज़्यादा एहतमाम करेंगे। और क्या एहतमाम करेंगे और क्या क्या काम करने के हैं और क्या नहीं करने के हैं और किस चीज़ का हमें ज़्यादा एहतमाम करना है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चले आइए शुरू करते हैं अपनी बात की तरफ, अपने मौजू को। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आज जुमे का दिन है और ये रबीउल अव्वल का पहला जुमा है। तो पहला जुमा तो उस दिन था, मतलब ये कि जिस दिन रबीउल अव्वल की पहली तारीख थी, उस लिहाज से तो ये दूसरा जुमा हुआ। लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो रबीउल अव्वल की शुरुआत के बाद का जो जुमा है वो है आज का दिन। तो दोस्तों, जुमे के दिन जैसा कि आपको पता है अय्यामुल उसबू कहा जाता है, यानी कि जुमे के दिन का सरदार, तो इसलिए हफ्ते के दिनों का सरदार। तो अब आपने इसमें क्या करना है, नहाना है, धोना है, साफ़ सुथरे कपड़े पहन के, गुस्ल करके, नाखून काट के, बाल तरशवा के, खुशबू लगा के, सुरमा लगा के मस्जिद में जाना है ख़वातीन को घर में, और फिर दुरूद शरीफ का एहतमाम करना है और सूरे कहफ़ का एहतमाम करना है। आज मैं आपको एक ऐसा अमल बता रही हूँ जो दुरूद शरीफ के ज़रिए आपकी जो है तमाम मसाइल और तमाम दुआओं को हल करने में आपका मुआविन और मददगार साबित होगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर करना तो हरगिज़ ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो आगे बढ़ते हैं और बताती चलूँ कि वो कौन सा जो है अमल है जो हमें जुमे के दिन करना है। जुमे के दिन में दोस्तों 2 घड़ियाँ ऐसी होती हैं, यानी 2 टाइम्स, यानी ऐसे होते हैं जो मुस्तजाबुद्दावात होते हैं और जिनके अंदर आपकी दुआ कबूल होती है, जिससे कबूलियत के औक़ात कहा जाता है। वो कौन से 2 वक्त हैं? सबसे पहला वक्त है कि आपने एक तो जब इमाम साहब दो खुतबों के दरमियान खड़े होते हैं तो कुछ ही सेकंड्स लगते हैं, और उन सेकंड्स के दरमियान अगर कोई शख्स वहाँ में मौजूद दुआ करता है तो उसकी दुआ कबूल होती है। ये उन मैं अहादीस के साथ आपको साबित कर रही हूँ जो मुस्तजाबुल मकामात अल्लाह ताला की तरफ से रिकमेंडेड हैं कि अगर इन मकामात पे इन लम्हात में इन औक़ात में अगर दुआ की जाएगी तो आपकी दुआ को मैं कबूल करूँगा और आपकी दुआ कबूल होती है। तो दोस्तों, एक बात तो ये तय हो गई कि दुआ कब कबूल होगी, दुआ का वक्त क्या है। जब इमाम एक खुतबा ख़त्म करके पहला और उसके बाद मिंबर पे जाने के लिए दूसरे खुतबे की तरफ बढ़ते हैं तो उस दौरान कुछ माइक्रो सेकंड्स का वक्त होता है। तो उस वक़्त बजाय इसके कि नमाजी और नमाज़ पढ़ने वाले आपस में बातचीत करें या मोबाइल फ़ोन यूज़ करें या इधर उधर देखें या किसी और जो है शुगल में लग जाएं, तो बेहतर है कि वो बहुत कीमती घड़ी है, उसको लपक के झपक के कैप्चर कर लीजिए, उसको हासिल कर लीजिए, और उस वक्त आप जिस चीज़ की और जो दुआ मांगेंगे वो दुआ आपकी कबूल होगी। एक वक्त ये हो गया। दूसरा वक्त कौन सा है? दूसरा वक्त है कि असर से मगरिब का वक्त, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा की बहुत सारी अहादीस से साबित है कि किस तरीक़े से वो जुमे के दिन असर से मगरिब में की कबूलियत के लिए और कबूलियत की उन घड़ियों को तलाश करने के लिए वो किस तरीक़े से एहतमाम किया करती थी और अपनी खादमा और अपनी मुलाज़मा को क्या इंस्ट्रक्शन देती थी, उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। तो दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा और जन्नत की औरतों की सरदार, वो भी एहतमाम करती थीं और दुआ की कबूलियत के उस लम्हे को सर्च करती थीं। वो कौन सा लम्हा है और वो क्या एहतमाम करती हैं भी, इसके बारे में जान लीजिए। आज से पहले हो सकता है कि आपको किसी ने ना बताया हो या आपको पता ना चला हो। वो ये एहतमाम करती थीं
کہ وہ اپنی خادمہ کو پہلے سے ہی یہ انسٹرکشن دے دیتی تھیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کہ جو بھی پوچھنا ہے، کرنا ہے، پکانا ہے، دینا ہے، دلانا ہے، کچھ بھی کرنا ہے، آپ نے عصر سے پہلے کر لینا ہے، کیونکہ عصر سے لے کے مغرب تک میں تسبیحات کروں گی اور میں دعائیں کروں گی اور میں اللہ کی عبادات اور اس کی حمد و ثنا کروں گی اور اللہ سے اس کا قرب، اس کی ذات، اس کی معرفت کو تلاش کروں گی اور میں اللہ سے مناجات کروں گی، تو اس وقت مجھے ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ خادمہ کو یہ انسٹرکشن ہوتی تھی ایوری فرائیڈے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، لاڈلی بیٹی اور جنت کی عورتوں کی سردار، یہ تھا ان کی عبادات کا معمول۔ دوسری بات وہ یہ کرتی تھیں کہ عصر سے مغرب کے دوران کسی سے بات چیت نہیں کرتی تھیں اور صرف کنٹینیوسلی تسبیحات کرتی تھیں، درود شریف کا اہتمام کرتی تھیں، دعاؤں کا اہتمام کرتی تھیں اور مستجاب الدعوات کی وہ گھڑیاں تلاش کرتی تھیں اور اس میں خوب دعائیں مانگتی تھیں اور اللہ سے خوب مناجات کرتی تھیں، بات چیت کرتی تھیں، اللہ سے دوستی کرتی تھیں، اللہ کو راضی کرتی تھیں، اللہ کو مناتی تھیں۔ تو دوستوں، یہ وہ وقت ہے جو قبولیت کا وقت ہے۔ اگر آپ اور کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں، اپنی دعا قبول کروانا چاہتے ہیں، کافی عرصے سے آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے، پھنسا ہوا ہے، اٹکا ہوا ہے، تو آپ اس وقت کو، اس گھڑیوں کو جانے نہ دیجیے گا۔ یہ ویسے ہی آلریڈی بہت اچھا مہینہ ہے، ربیع الاول کا مہینہ ہے، مہینے تو تمام ہی اچھے ہیں، لیکن یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ ہوئی ہے۔ تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے، ان کے جمعے کو اور اس مہینے کے تمام جمعے، جیسے رمضان کے جمعوں کو ہم اہتمام کرتے ہیں، اسی طریقے سے تمام جمعوں کا اہتمام کرنا چاہیے، چاہے وہ محرم کا ہو، چاہے وہ سفر کا ہو، چاہے ربیع الاول کا ہو، لیکن اہتمام جمعے کا ضرور کرنا چاہیے۔ یہ مت سمجھ لیجئے گا کہ میں نے ربیع الاول کے جمعوں کو پہ اہتمام کرنے کو ایمفسائز کیا ہے، نوٹ، میں نے آپ کو کہا ہے ربیع الاول کے مہینے نہیں بلکہ ہر جمعے کا آپ نے اسی طریقے سے اگر اہتمام کیا تو انشاءاللہ العزیز آپ کے تمام مسائل بغیر کسی وظیفے کے، بغیر کسی اور عمل کے، کسی بھی پیر فقیر کے پاس جانے سے، کسی دم درود، کسی دھاگے، کسی چیز کی آپ محتاج نہیں ہوں گے، اور ڈائریکٹ آپ کا اللہ سے کنیکشن ہوگا اور ڈائریکٹ آپ اللہ سے تعلق میں جڑ جائیں گے اور پھر اللہ آپ سے جڑ جائیں گے اور اللہ کا اور آپ کا ایک کنیکشن بنے گا، ایک بانڈنگ بنے گی، اور پھر اللہ آپ کی ہر بات کو مانیں گے اور ہر بات آپ کی جو آپ مانگیں گے وہ آپ کو دی جائے گی۔ تو دوستوں، یہ ایک بہت چھوٹا سا آسان سا عمل اور ایک ٹپ ہے، اگر نہیں سمجھ میں آیا تو کامنٹس کر کے دوبارہ سے پوچھ لیجئے گا، اور باقی رہا عمل کا تعلق تو وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔